उसी पार्टी का मैं समझता हूं। और अगले हिस्से में हमारे डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब हमारे साथ होंगे। अली साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये सिर्फ फरमाइएगा कि आपको याद होगा कि एक वक्त जब मुराद अली शाह साहब का एक वारंट जारी हुआ था तो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने स्टैंड लिया था कि अगर इन्हें गिरफ्तार भी कर लिया जाए, अगर ये जेल के अंदर भी होंगे तो तब भी हमारे वजीर आला यही होंगे। तो अब अली अमीन गंडापुर साहब अगर गिरफ्तार हो जाते हैं तो फिर खैबर पख्तूनख्वा का क्या बनेगा? बहुत शुक्रिया साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। सबसे पहले तो आपको पाकिस्तान वापस खुशामदीद। आप बड़े तारीखी मकामात ईरान आप गए और अल्लाह हम सबको उन ज़ियारात की तौफीक दे करने की। देखिए, मैं नहीं समझता ये वाला जो मामला है अली अमीन खान का, इंशाल्लाह ये हैंडल हो जाएगा। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो आ रहे हैं और मैं नहीं समझता कि खुदा न खास्ता ऐसी सूरत हाल बनेगी जहां एक इंतहाई हसास सूबे का वजीर आला एक दूसरे बड़े सूबे में गिरफ्तार, खुदा न खास्ता, मैं लफ्ज़ यूज करूं खुदा न खास्ता हो, क्योंकि इसके बड़े रिपरकशंस होंगे। इसको पख्तूनख्वा में अच्छा नहीं लिया जाएगा। तो इंशाल्लाह आई एम होपफुल कल हाई कोर्ट में इसको अच्छे तरीके से हैंडल कर लिया जाएगा। सर देखिए, जो कोर कमांडर्स का इजलास हुआ, आखिरी इजलास भी जब हुआ, उसमें ये एलामिया जारी किया गया कि जो लोग 9 मई के जिम्मेदार हैं या उन्होंने उसके अंदर कोई कंट्रीब्यूट किया है या वो सहूलतकार हैं, उनके बारे में स्टेट की पॉलिसी वही है, किसी के साथ कोई रायत नहीं की जाएगी। तो जब स्टेट इतना क्लियर नैरेटिव दे चुकी है और कल को अगर अली अमीन गंडापुर साहब को छोड़ दिया जाता है इसलिए कि वो सीएम है, तो फिर ये 9 मई का नैरेटिव कहां जाएगा, कहां स्टैंड करेगा? देखिए, वो अपने केसेस तो बिल्कुल वो फेस करेंगे। इमरान खान साहब कर रहे हैं, खान साहब से तो बड़ा लीडर कोई नहीं, तो खान साहब कर रहे हैं। मैंने फेस किए हैं, मैं तो एक वर्कर हूँ। शहरियार खान अफरीदी ने फेस किए हैं, सारा आपके सामने है। तो अली अमीन खान अदालतों में जाने से तो कतरा नहीं रहे, वो फेस करेंगे। लेकिन इस तरह से वारंट्स का जो इशुएंस है उस पे जो है रिजर्वेशन हैं। बाकी अदालतों का हम सबको एहतराम भी है और अदालत में वो पेश होंगे। कब उन्होंने कहा है कि मैं किसी अदालत में पेश नहीं होऊंगा। जहां तक 9 मई के हवाले से आपने बात की है, कोर कमांडर्स ने उस पर आपने कहा कि तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया या जो अदा किया। तो देखिए, 9 मई में तो हम भी कहते हैं कि जो उसके असल मुजरिम है वो सामने आने चाहिए। जो हुआ गलत हुआ, लेकिन उसको हमारी जमात से नफी कर देना है, जोड़ देना, वो गलत है। लोगों का एक इनफरादी अमल हो सकता है और वो अदालतों में उसको फेस कर रहे हैं। लेकिन सर, जो लोग इसमें मुलव्वस हैं, बाकायदा गिरफ्तार हैं, जिसमें सनम जावेद साहिबा शामिल हैं, जिसमें आलिया हमजा साहिबा शामिल हैं, जिसके अंदर एजाज चौधरी साहब शामिल हैं और जिसके अंदर उमर चीमा साहब शामिल हैं और साथ साथ बहुत सारे लोग हैं इसके अंदर जो आपके सामने है, जो पूरी फहरिस्त आपके सामने। और उन सबको आपने पहले कौमी असम्बली का टिकट भी दिया, फिर उसके बाद अब उनको सेनेटर का टिकट भी दे रहे हैं, सेनेट का टिकट भी दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग 9 मई के जिम्मेदार हैं या स्टेट से उनको जिम्मेदार समझती, आप उनके साथ आज भी खड़े हैं? नहीं चौधरी साहब, थोड़ा सा मैं माजरत के साथ आपकी राय से इख्तिलाफ करूंगा। इनमें जितने भी आपने नाम लिए हैं, इन्होंने एहतजाज जरूर किया है, लेकिन खुदा न खास्ता ना ये मुल्क दुश्मन है, ना ये कोई इंतहा पसंद है, ना दहशत गर्द है। पुरअमन सिटीजन है, पैट्रियट्स हैं, मुहब्ब वतन है। जो नुक्ता है वो ये है कि जब तक आप पे कोई सजा लगती नहीं है और आप पे कोई जुर्म साबित नहीं होता, तब तक आप बेगुनाह हैं। इनमें से किसी को भी अभी तक कोई सजा नहीं मिली। तहरीक इंसाफ ने अपने पुराने वर्कर्स को टिकटें दी हैं, बजाय इसके कि जो एक रुझान रहा माजी में, सेनेट मुल्क का सबसे बड़ा ऐवान है और हाउस ऑफ फेडरेशन है, यानी कि यहाँ आबादी के तनासिब से सीटें नहीं है बल्कि इक्वल, ताकि वहां से बिल्कुल एक इक्वालिटी वो आए। वहां हमेशा बड़े बड़े मालदार लोग आते थे, इन्वेस्टर आते थे। तहरीक इंसाफ ने तो रुझान ही चेंज कर दिया है, आम वर्कर्स को जो है वो टिकटें दी हैं। तो आपका ख्याल ये है कि यास्मीन राशिद साहिबा हो या सनम जावेद साहिबा हो, आप इन्हें जिम्मेदार नहीं समझते 9 मई का, और आपका ख्याल है कि इन्हें गलत गिरफ्तार किया गया और स्टेट का जो उनके बारे में नैरेटिव है वो गलत है? देखिए, जब तक आप कोई चीज उन पर साबित नहीं होती, कैसे हम उनको मुजरिम तस्वर कर सकते हैं? डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो हैं 80 ईयर्स प्लस हैं, हमारी MP रही, वजीर सेहत रही, बड़ी खिदमत की है। वजारत और सियासत के अलावा भी इस खातून ने लाहौर की, पंजाब की बड़ी खिदमत की है। अब सनम जावेद साहिबा है, हमारी बहन है, हम सब की बच्ची है, बहन है, छोटी है, और उसने एक पॉलिटिकल एक वर्कर है। अगर उससे कोई गलती हुई भी है तो वो इतनी एक्सेसिव नहीं है जितनी उसको बेचारी को सजा मिली है। और भी खवातीन वहां पे हैं, सनम जावेद साहिबा या तैयबा राजा साहिबा या आयशा गुट्टा साहिबा, और भी जो हमारी खवातीन हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद, ये लोग सब कुछ हो सकते हैं, दहशतगर्द नहीं हो सकते।
لیکن دیکھیں سر، خواتین کا آپس میں بڑا ڈیفرنس ہے. آپ دیکھ لیں صنم جاوید صاحبہ، پھر اس کے بعد طیبہ راجہ صاحبہ، دونوں کے درمیان ٹھیک ٹھاک قسم کی لڑائی چل رہی ہے. طیبہ راجہ صاحب کی آپ نے ٹویٹس پڑھ لی ہوں گی اوپر نیچے، انہوں نے کہا جی کہ صرف اس نے قربانیاں نہیں دی، ہم نے بھی قربانیاں دی، صرف یہی کیوں نظر آتی ہے آپ کو؟ تو وہ تو آپ کی اپنی پارٹی کے اندر ہر لیول پہ لڑائی چل رہی ہے، خواتین کی لڑائی چل رہی ہے، اور ادھر شیر افضل مروت صاحب اور آپ کے درمیان بھی لڑائی چل رہی ہے. پہلے میں پہلی بات پہ کر لوں، ہماری بہنیں ہیں تو ضروری تو نہیں ہوتا کہ آپ سب چیزوں پہ متفق ہوں. تو وہ ہماری بہنیں ہیں، اور میں نہیں سمجھتا کوئی اتنا امپورٹنٹ ایشو ہے کہ اس کو ہم پبلکلی ڈسکس کریں. وہ پولیٹیکل ورکر ہیں، خان صاحب کی شیرنیاں ہیں، یہ لفظ ہم یوز کریں گے. انہوں نے ملک کی خاطر قربانی دی ہے. باقی بچیاں ہیں، پاکستان کی، پنجاب کی بیٹیاں ہیں، پاکستان کی بیٹیاں ہیں. میں سمجھتا ہوں اپنے بساط سے زیادہ تکلیف انہوں نے اٹھائی ہے. آئی تھنک اب ان کو باہر آنا چاہیے. جہاں تک مروت صاحب کی بات ہے، وہ تو بڑا بھائی ہے، اس ٹھیک. سے میرا کیا اختلاف ہونا ہے؟ ہی از اے گڈ فرینڈ. لیکن مسئلہ یہ ہے سر، آپ کی پارٹی کے اندر اتنے زیادہ ترجمان ہیں، اور وہ ترجمانی کرتے ہوئے دوسرے کی نفی کر دیتے ہیں. علی ظفر صاحب ترجمان، شیر افضل مروت صاحب ترجمان، نعیم حیدر پنجوتا صاحب ترجمان، پھر اس کے ساتھ ساتھ گوہر خان صاحب وہ ترجمان، اسد کیسر صاحب ترجمان، جو بیرسٹر سیف صاحب ترجمان. جو بھی شخص جیل سے ان سے مل کے آتا ہے عمران خان صاحب سے، وہ باہر آ کے ایک نیا نیریٹو دیتا ہے جو پچھلے کی نفی ہوتی ہے. تو آپ یہ فیصلہ کیوں نہیں کر پا رہے کہ آخر آپ کی پارٹی نے چلنا کیسے ہے اور ترجمانی کس سے کرنے؟ دیکھیں، سارے ترجمان نہیں ہیں. مجھے تھوڑی ہنسی اس لیے آئی کہ دیکھیے، تحریک انصاف آپ کو پتا ہے بڑی وائبرنٹ جماعت ہے. اور آج سے نہیں، اگر آپ 10 سال پیچھے چلے جائیں، جب میں بالکل نیا نیا الیکٹ ہوا تھا، آپ کے پروگرامز میں آتا تھا، آپ کی مہربانی، آپ موقع دیتے تھے. تو زمانے میں شہریار خان افریدی ہوتے تھے، نئے نئے پاس ہوئے تھے. مراد سعید صاحب اللہ مراد کو واپس مین فریم پہ پارلیمنٹ میں لے کے آئے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اور ینگ لوگ وہاں اس زمانے میں پاس ہوئے اور اسپوکس پرسن ہوتے تھے، بات کرتے تھے. تو اب بھی اسی طرح ہمارے اسپوکس پرسن ہیں، کافی سارے ہیں، ایم ایل ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، وہ بات کرتے ہیں. آفیشیل اسپوکس پرسن تو ایک ہی ہے، وہ تو روف حسن صاحب ہیں، صوبے سے بیرسٹر صاحب صاحب ہیں. باقی ہم سب ایم ایل ایز ہیں. میں اگر کوئی بات کرتا ہوں، یا مروت صاحب بات کرتے ہیں، یا علی ظفر صاحب بات کرتے ہیں، یا جتنے اور آپ نے نام گنوائے ہیں، ہم پارٹی کا موقف دیتے ضرور ہیں، لیکن آفیشیل موقف وہی ہے جو آپ کے آفیشیل ہمارے سیکٹری انفارمیشن روف حسن صاحب دیتے ہیں. اچھا، اب سوال یہ ہے سر کہ دیکھیں، جو کنٹروورسی اس وقت چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے اپنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے شرانی گروپ کو جوائن کرنا ہے، ہم نے متحدہ مجلس عمل جو ہے اس کو کرنا ہے، اور اس کے بعد نہیں، وہ ہے میرا خیال ہے شاید، میں معذرت چاہتا ہوں نام میں مس کر رہا ہوں، اور وہ آپ نے کہا کہ جی وہ کریں گے. ہاں جی بالکل. اچھا، اس کے بعد یہ تھا کہ سنی اتحاد کونسل کا فیصلہ ہو گیا. تو سر بہت زیادہ اعتراضات کیے جا رہے ہیں، اب اس کے اندر کنٹروورسی تو ہے. دیکھیے، میں اس کی ایگزامپل آپ کو آپ کے پروگرام کے طریقے سے دیتا ہوں. میں چونکہ آپ کی فیلڈ سے 10-12 سال سے وابستہ ہوں، ظاہر ہے میں آپ کے پروگرامز میں آتا ہوں سارا، تو مجھے تھوڑا بہت آئیڈیا ہے. روز آپ کی ٹیم بیٹھتی ہے، آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں آج کس ٹاپک پہ پروگرام کرنا ہے، کس کس گیسٹ کو لے کے آنا ہے. اس میں ڈسکشن ہوتی ہے، آج علی آ جائے نہیں، آج علی ظفر آ جائے نہیں، آج مروت صاحب آ جائیں نہیں، آج شوکت یوسفزئی نے ہونا ہے، پیپلز پارٹی سے قاہرہ صاحب نے، یہ ساری آپ ڈسکس کرتے ہیں. اس کے بعد پرو اینڈ کانٹر آرگومنٹس بھی آتے ہیں، نہیں اس کو نہیں، اس کو لے کے آتے ہیں. پھر آپ ایک ڈیسیجن لے لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے آج ان کے ساتھ ہم نے پروگرام کرنا ہے، وہ ہو گیا، فیصلہ ہو گیا. اسی طرح جب ہم یہ فیصلہ کر رہے تھے کس کس جماعت سے ہم بات کر سکتے ہیں، اس میں MWM تھی، سنی اتحاد کونسل تھی، آپ کو شاید نا علم ہو شیر فاؤ خان کی جماعت کی کنسیڈریشن میں تھی، جماعت اسلامی تھی، اور ایک جماعت شرانی صاحب کی. آخر میں جا کے پھر سنی اتحاد کونسل کا فیصلہ ہوا. خان صاحب نے اجازت دی تھی کہ آپ ان میں سے کسی بھی جماعت سے کر لیں، لیکن سنی اتحاد کونسل کا انہوں نے کہا تھا کہ جو صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں، ہمارے ساتھ عرصے سے چلے ہیں، قابل اعتماد آدمی ہیں، تو ان کے بھی فیور میں تھے. جماعت اسلامی بھی چاہ رہے تھے، جماعت اسلامی سے بات آگے نہیں بڑھ سکی. لیکن وہ فیصلہ تو دیکھیں چوئی صاحب، وہ تو ہو گیا، سنی اتحاد کونسل کا فیصلہ ہو گیا. اب اصل ایشو یہ ہے کہ جن لوگوں نے ہمیں ہماری سیٹیں لی ہیں، آپ ایک بات بتائیے، دیکھیں ہماری سیٹیں یا آپ ہمیں دیں گے یا فی الحال اس کو ہولڈ رکھیں گے.